इन घुघु घोड़े कहानियों से निकलें प्लीज। अब कभी था ताल्लुक, अब नहीं है ताल्लुक। ये शाह अब्दुल्ला का सऊदी अरब नहीं है, ये मोहम्मद बिन सलमान का सऊदी अरब है। पाकिस्तान के हवाले से अलार्मिंग प्रेडिक्शंस हैं और जो फ्यूचर की फोरकास्ट है और जो ओवरऑल पाकिस्तान की इस वक्त जो मुआशी सूरत हाल है, अगर आप इंसानी तरक्की की बात करें तो कई जो अफ्रीकन कंट्रीज हैं, बहुत गरीब ममालिक हैं, उनसे भी पीछे चला गया है। शहबाज शरीफ 3 रोज़ा दौरे पर आज सऊदी अरब पहुंच चुके हैं और उम्रे की अदायगी तो करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ सऊदी वली अहद के साथ उनकी मुलाकात भी होगी। और क्या हमारी तरजीह सरमायाकारी है या फिर कर्ज? मुझे पता है कि हर तीसरा यूएई का शहरी भारतीय है। सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड यूएई मोदी को दे चुका है। जितनी हमारी औकात और हैसियत, हल्का सा मेमना टाइप के करके कर लें इhtजाज। कुछ पेमेंट है जो स्टेट बैंक को करनी चाहिए, बाहर की कंपनियों को, दीगर कंपनियों को, वो हमने नहीं की हुई है। मैं हमेशा कहता हूँ कि ये जो इकोनॉमिक गवर्नेंस है, ये हमने एक सेंस में आउटसोर्स की हुई है। उसमें नेगोशिएट तो वो कर सकता है ना जिसके पास कोई बाइंग पावर हो कि जी नेगोशिएशन ऐसी होनी चाहिए, वैसी होनी चाहिए। ओ भाई, नेगोशिएशन जो है ऑलरेडी ड्राफ्ट तैयार पड़ा है, आपने जाके साइन करना है। इसमें ऐसी कौन सी रॉकेट साइंस? ऑलरेडी ड्राफ्ट बना हुआ है। और क्यों आपके ख्याल में नहीं बना हुआ क्या? और इस पे काम नहीं हो रहा है। और हमारा डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो है, जो ट्रांसमिशन का, वो इस हद तक पुराना है कि उसमें अब जान नहीं रही है। और आप इमेजिन करेंगे कि हेटी और जिम्बाब्वे इन जैसे जो ममालिक हैं, इवन रुवांडा, युगांडा, ये जो ममालिक हैं, इवन ह्यूमन डेवलपमेंट की अगर बात करें, उसकी रैंकिंग की बात करें तो 2023-24 में उन्होंने पाकिस्तान से बेहतर परफॉर्म किया है कि तमाम मुसलमान ममालिक को इकट्ठे होकर अमेरिका से अपने एम्बेसडर विड्रॉ कर लेने चाहिए। यकीन नहीं है ना? चल साइकिल घुमा चल। क्या भट्टी साहब, आपको क्या लगता है ये दौरा कितना इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के लिए? अब तो हंसी आती है, अब तो बच्चे बच्चे को पता चल गया। इन घुघु घोड़े कहानियों से निकलें प्लीज। अब कभी था ताल्लुक, अब नहीं है ताल्लुक। ये शाह अब्दुल्ला का सऊदी अरब नहीं है, ये मोहम्मद बिन सलमान का सऊदी अरब है। आप इन भंबल भोसों से निकलें और शुक्रिया अदा करें जनरल आसिम मुनीर का। चीन हो या सऊदी अरब हो, कतर हो या यूएई हो, जो सरमायाकारी आएगी, जो कर्जा मिलेगा, जो इमदाद मिलेगी, वो सब फौज की वजह से, वो सब जनरल आसिम मुनीर की वजह से। शहबाज शरीफ साहब सिर्फ उम्रा फरमाएंगे और तस्वीरी कार्रवाई होगी कि फलां से मिले, वली अहद से मिले या फलां से मिले, बाकी कुछ भी नहीं होगा। जब पीडीएम हुकूमत 1 आई थी, पीडीएम 1 हुकूमत, तो तब भी हमें बताया गया था कि बड़े तल्लुकात हैं दोनों खानदानों के, अब डॉलर जो है बोरियों में आएंगे। खेत मिट्टी आए थे। कोई इन पर रत्ती भर ट्रस्ट नहीं करता, कोई इन पर रत्ती बराबर भी एतबार नहीं करता। दूसरी बात यह है कि यही इससे भी निकले कि कोई हमारे किसी मुल्क, बरादर मुल्क से कोई तल्लुकात है, कोई नहीं रह गया। अब ये जज्बात की नहीं, मफादात की दुनिया है। पहले शुक्रिया के साथ हमें इमदाद मिलती थी, फिर ग्रांटें मिलती थी, फिर कर्जा मिलता था। अब सूद पे कर्जा है, सऊदी अरब ने सूद पे कर्जा दिया हुआ है। और अब दोस्त ममालिक जो हैं वो हमें खैर से अब कहते हैं सरमायाकारी करवा लो, नो कर्जा। तो हम उस सतह पे आ गए हैं कि मिलिटरीली तो सारे अरब स्टेट शायद इजराइल का मुकाबला ना कर सकें, लेकिन डिप्लोमेटिक क्लाउड को इस्तेमाल करना चाहिए था, जिसको नहीं किया और ना ही अब मेरा ख्याल है होगा। देखिए, एक तो अमूमी तौर पर ये रिवायत रही है पाकिस्तानी हुक्मरानों की कि जब भी इक़्तिदार में आते हैं तो वो सऊदी अरब का वो दौरा ज़रूर करते हैं। शहबाज शरीफ साहब और उनकी टीम का भी कहना है कि उनका जो दौरे का बुनियादी मकसद वो उम्रा है, लेकिन साथ में वज़ीर ख़ारजा का, वज़ीर ख़जाना का और दीगर अहम हुक्काम के जाने का मतलब ये है। और अब ये भी सऊदी अरब से ख़बरें आ रही है कि मोहम्मद बिन सलमान की मुलाकात वज़ीर आज़म के साथ तय हो चुकी है। और उम्रा तो वैसे एक दिन में हो जाता है, 2-3 दिन का क़याम हमें ये बात सोचने पे मजबूर करता है कि वहाँ पे कुछ इक़्तिसादी मुआहदे करने की कोशिश की जाएगी। और अब सऊदी अरब को बताया जाएगा कि पहले तो ये कहा गया पाकिस्तान को कि जब IMF और वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक जैसे इदारे पाकिस्तान आएंगे तो तब खलीज के ममालिक पाकिस्तान के साथ ताउन करने पे आमादा होंगे। तो अब वो वक्त आ चुका है कि इस IFC में जो वादे किए गए थे $10 अरब के सऊदी अरब और खलीजी ममालिक की जानिब से, उस पर पाकिस्तान बात करना चाहेगा। और इसके साथ साथ रेको देक और गवादर के जैसे मंसूबों में भी सऊदी अरब की सपोर्ट हासिल करने की कोशिश की जाए। और पाकिस्तान, आप हैरान
ہوں گے کہ پچھلے سال تک پاکستان بھی میڈیم جو ہیومن ڈیولپمنٹ جو انڈیکس ہے اس میں شامل تھا، لیکن اس مرتبہ جو رینکنگ جاری ہوئی ہے UNDP کی طرف سے، پاکستان لو جو کیٹیگری ہے اس میں چلا گیا ہے، اور پاکستان کی جو رینکنگ اس سال سامنے آئی ہے وہ 164ویں نمبر پر ہے۔ اور کس طریقے سے پاکستان میں تنزلی آ رہی ہے، یعنی کہ 2019-20 میں پاکستان کی جو رینکنگ تھی وہ 154 تھی، یعنی کہ 154ویں نمبر پر تھا پاکستان، سٹل جو میڈیم جو کیٹیگری تھی اس میں شمار ہو رہا تھا پاکستان میں، لیکن 2021-22 کی جو رینکنگ آئی تو اس میں پاکستان کی 7 درجے تنزلی ہوئی، اور پاکستان کا جو نمبر تھا یا جو رینکنگ تھی وہ 161ویں نمبر پر چلی گئی۔ اور 2023-24 کی جو رینکنگ کچھ روز پہلے جاری کی UNDP نے، اس میں مزید 3 درجے پاکستان کی رینکنگ کی تنزلی ہوئی ہے، اور پاکستان اس وقت 164ویں نمبر پر ہے۔ اور آپ امیجن کریں گے کہ ہیٹی اور زمبابوے ان جیسے جو ممالک ہیں، ایون روانڈا، یوگانڈا، یہ جو ممالک ہیں، ایون ہیومن ڈیولپمنٹ کی اگر بات کریں، اس کی رینکنگ کی بات کریں تو 2023-24 میں انہوں نے پاکستان سے بہتر پرفارم کیا ہے۔ یہ انتہائی ایک اہم آئی تھنک اس حوالے سے ڈیولپمنٹ ہے، اور ایک لمحہ فکریہ بھی ہے ہمارے لیے، کیونکہ پاکستان ایک چھوٹا ملک نہیں ہے، 25 کروڑ کا ایک ملک ہے، دنیا کی 7 طاقتیں ہیں جن کے پاس نیوکلیئر پاور ہے، لیکن اس کے باوجود اگر آپ انسانی ترقی کی بات کریں تو پاکستان میں اوور دا ایئرز، جیسے میں نے آپ کو نمبرز شیئر کیے کہ کیسے ریپڈلی جو ہے اس میں ڈیٹیریشن آ رہی ہے، اور اب پاکستان کا یہ عالم ہے کہ ایون جو افریقن کنٹریز ہیں، جو بہت غریب ممالک ہیں جہاں پہ ہیومن ڈیولپمنٹ نہ ہونے کے برابر ہے، ان میں سے بھی کئی ایسے ممالک ہیں جو پاکستان سے بہتر ان کی رینکنگ ہے۔ اور آئی تھنک صرف ایک ملک اگر آپ اس خطے میں اگر آپ دیکھیں جو پاکستان سے اس کی بری رینکنگ ہے اور وہ سمجھ بھی آتی ہے، اور وہ ہے افغانستان، جس کا نمبر جو ہے 180واں ہے، اور سمجھ بھی آتی ہے کہ گزشتہ 40-50 سال سے وہاں پر ایک سول وار چل رہی ہے، ایک انریسٹ ہے، اور اس طریقے سے ڈیولپمنٹ وہاں پر ہو نہیں پائی۔ لیکن ادر دین دیٹ جتنے بھی خطے کے باقی ممالک ہیں ان کی رینکنگ پاکستان سے بہت بہتر ہے، تو اس پر ہمیں ڈیفینیٹلی سوچنا چاہیے کہ آخر ہم جا کس طرف رہے ہیں۔ اور یہ جو ڈیٹیریشن آ رہی ہے یہ اوور نائٹ نہیں آئی، جو کئی سالوں سے پاکستان کے اندر جو ہماری جو پالیسی ڈائریکشن ٹھیک نہیں ہے اس کی وجہ سے اب اس کی جو نتائج ہیں وہ سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اب جو عالمی بینک کی نئی رپورٹ سامنے آئی ہے، انہوں نے اس خدشے کا اظہار کیا ہے، 2 فیکٹرز انہوں نے بتائے ہیں کہ اس سال جو پاکستان کی معاشی ترقی جو شرح نمو رہے گی وہ 1.8% رہے گی، جو ایوریج مہنگائی کی شرح ہے پاکستان کے اندر وہ 26% رہے گی، اور ان 2 فیکٹرز کی وجہ سے خدشہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ پاکستان میں مزید 1 کروڑ افراد خط غربت کی لکیر سے نیچے چلے جائیں گے، یعنی کہ ان کی جو روزانہ کی آمدن ہے وہ 1000 روپے سے بھی کم ہو جائے گی۔ اگر پہلے 10 کروڑ افراد آلریڈی خط غربت کی لکیر سے زندگی نیچے گزار رہے ہیں تو 1 کروڑ اس میں مزید اگر اضافہ ہوگا تو وہ 11 کروڑ ہو جائیں گے۔ اور اس سے بھی خطرناک جو بات ہے کہ اگلے 3 سال کی جو پروجیکشن ورلڈ بینک کی طرف سے سامنے آئی ہے، دو کہ گورنمنٹ جو نئی آئی ہے شہباز شریف کی جتنے بھی دعوے کر لے کہ وہ اکنامک ریوائول کرنے جا رہے ہیں، جو ان کی پروجیکشن ہے اس کے مطابق اگلے 3 سال بھی پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے اس میں کوئی بہتری کا امکان نہیں ہے۔ مثلا اس سال ایوریج اگر 26% مہنگائی کی شرح رہے گی تو اگلے سال 15% مہنگائی کی شرح رہنے کا امکان ہے، اور اسی طرح سے جو جی ڈی پی گروتھ ہے وہ بھی لیس دین 2.5%، اور ایون اس کے بعد بھی پاکستان ایون 3% کی جو گروتھ ریٹ ہے اکارڈنگ ٹو ورلڈ بینک وہ اچیو نہیں کر پائے گا۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ پاکستان ایک اور IMF کے پروگرام میں یہ جو پروگرام ختم ہوگا تو جا رہا ہے، تو جو IMF کی شرائط ہیں اگلی وہ یقینی طور پر اتنی سخت ہوں گی کہ اس میں آپ اپنی معیشت کو اس طریقے سے گرو نہیں کروا سکتے۔